अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मंसूर अली खान ने शहबाज शरीफ से इंटरव्यू के दौरान ऐसे सवालात किए कि शहबाज शरीफ किसी भी सवाल का जवाब ना दे सके और गुस्से से लाल पीले हो गए। उनकी ये वीडियो आप हमारे YouTube चैनल पर भी देख सकते हैं। उनकी वीडियो पर इमरान रियाज खान ने शहबाज शरीफ के सवालों के जवाब ना देने की वजूहात बताई और बेहतरीन अंदाज से बताया कि ये लोगों को कैसे बेवकूफ बनाते हैं। इमरान भाई, शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि उन्हें नहीं पता कि एवन फील्ड अपार्टमेंट किसके हैं। भाईजान उनसे सारे जग नूं पता किंदे ने शहबाज शरीफ को देखें। शहबाज इनका ना बड़ा अजीबोगरीब कहानी वो है। कीनिया को उन्होंने आपके लिए फोन भी किए हैं। नहीं, वो अरशद शरीफ इनके आसाब पे सवार है। ये एक्चुअली कुछ भी इनसे सवाल करें, इनके दिमाग में अरशद शरीफ शहीद जो है वो इनके आसाब पे सवार है। तो वो इसलिए मुझे कीनिया में उन्होंने मिक्स कर दिया। मैं कीनिया वीनिया कोई नहीं गया, मैं यहीं पे था। और आप भी सवार हैं इसलिए आपका नाम लिया है। मैं यहीं था। और दूसरा ये है कि इनका प्रॉब्लम ये है कि ये एक दूसरे को ओन ही नहीं करते। बड़ा भाई छोटे को ओन नहीं करता, छोटा बड़े को ओन नहीं करता, भतीजा चाचे को ओन नहीं करता, चाचा चाची को ओन नहीं करता। ये एक दूसरे को ओन ही नहीं करते। कोई किसी की जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार ही नहीं है। और रल के खाने के लिए सारे इकट्ठे हो जाते हैं, इक़्तिदार में आने के लिए सारे इकट्ठे हो जाते हैं। जैसे ही आप इनसे कहेंगे ना जी वोट चाहिए, मियाँ साहब बहुत अच्छे हैं। जैसे ही आप वोट की बात करेंगे, ये बहुत अच्छा है, वो बहुत अच्छा है, मेरा बेटा बहुत अच्छा है, मेरी भतीजी बहुत अच्छी है, मेरा चचा बहुत अच्छा है, मेरा भांजा बहुत अच्छा है, सबकी तारीफें ये करेंगे इकट्ठे होकर। लेकिन जैसे ही आप कहेंगे ना हिसाब दो, तो यार वो अपना देगा, वो अपना देगा, वो अपना देगा, वो अपना देगा, किसी को कोई। यानी इमरान खान से इन्होंने हिसाब उन बंदों का भी लेना है जो अब इनकी जमातों में शामिल हो चुके हैं, लेकिन खुद अपने खून के रिश्तों का हिसाब इन्होंने नहीं देना। तो ये जब भी आप इनसे हिसाब किताब की बात करेंगे ना, इनका हिसाब बड़ा कमज़ोर है, बहुत कमज़ोर। सर इमरान भाई, अब एक दिन रह गया इलेक्शन में, तो क्या असेसमेंट है आपकी, क्या माहौल लग रहा है? कैंपेन तो बंद हो गई है मेरे ख्याल में। आज रात बंद हो जाएगी। यानी आज रात तक सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी पे पाबंदी है। कल सारी पॉलिटिकल पार्टी पे कैंपेन पे पाबंदी होगी। कल का दिन होगा पाकिस्तान का एक्चुअल न्यूट्रल दिन, जिसमें सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो है उनके ऊपर इलेक्शन में कैंपेन करने पे पाबंदी होगी। वरना आज तक तो सिर्फ एक पार्टी पे पाबंदी है। अच्छा, मुझे हैरत हो रही है सिर्फ जहांगीर तरीन पे कि अगर वो एमएनए बन भी गया, वो मज़ा कैसे आएगा? देखिए, आप एमएनए बनते हैं, क्यों बनते हैं? यानी नॉर्मली हमारे यहाँ पे लोग ज़रा टैके टूके के लिए बनते हैं एमएनए। मैं एमएनए बन गया जी, मेरा बड़ा नाम हो जाएगा, मैं अपने इलाके का सबसे मोतबर आदमी हूँ, पब्लिक की सपोर्ट मेरे साथ है। पहले एक उम्मीदवार उनके खिलाफ खड़ा हुआ, वो शफीक राई, वो बैठ गया 19 दिसंबर को, वो गायब हो गया, वापस आया, आगे कहता है जी मैं तो इलेक्शन ही नहीं लड़ना। एक पर्ची से पढ़ के उन्होंने कह दिया। फिर उम्मीदवार खड़े हुए जी दो, इकबाल शाह साहब और उनके वालिद साहब, दो उनका आमिर इकबाल शाह और उनके वालिद इकबाल शाह, ये उम्मीदवार थे, तो ये गायब हो गए। वापस आए, इन्होंने कहा जी हम भी इलेक्शन नहीं लड़ रहे जहांगीर तरीन के मुकाबले में। फिर एक खातून खड़ी हुई इफ़त साहिबा, उन्होंने कहा जी मैं इलेक्शन लड़ रही हूँ जहांगीर तरीन के मुकाबले में। उन्होंने जैसे ही कैंपेन शुरू की और कुरान पाक पे हलफ लिया, 3 तारीख को, 4 तारीख को वो भी गिरफ्तार कर दिया गया उनको, बगैर किसी वारंट के और किसी मुकदमे के, बकौल उनके। और फिर अगले दिन उनका भी स्टेटमेंट आ गया कि मैं भी इलेक्शन नहीं लड़ रही, दस्तबरदार हो गई हूँ जहांगीर तरीन के मुकाबले में। तो अगर इस तरह जहांगीर तरीन ने एमएनए बनना है, तो मेरे ख्याल में उनके बेटे को भी उनका एमएनए बनना पसंद नहीं आएगा। यानी उनके बेटे ये कह रहे थे एक ट्वीट के अंदर कि औरतों का एहतराम किया जाए और ये गंद जो है ये ना किया जाए पाकिस्तान में, इसके खिलाफ खड़ा होना होगा और इस तरह के फैसलों को कलअदम करार दिया जाए। तो बात यह है कि अपने अब्बू से पूछें कि 4 तारीख को एक औरत उठाई जाती है जो उनके अब्बू का मैदान में मुकाबला कर रही थी, और 5 तारीख को वो इनके अब्बू के मुकाबले से बाहर निकल गई। तो अगर अब्बू को ऐसे ही बनाना है इन्होंने मेंबर कौमी असम्बली, तो ये बाप बेटा तो एक दूसरे को फेस नहीं कर पाएंगे, तो बाहर अवाम को कैसे करेंगे? अगर ऐसे जीतना है ना, तो फिर जहांगीर तरीन साहब अपने नाम के साथ शरीफ लगवाएं, फिर तो बनता है कि उनका भी ऐसे जीतना। मंडी बावलदीन में एक शख्स के वालिद को उठाया, वो फोत हो गया। जब वो पुलिस से गिला कर रहा था, उन्होंने कहा जी तमीज़ से बात करो। तो लोगों को तमीज़ कब आएगी सर, ये समझ नहीं आ रही। यार देखें, ये हमारी पुलिस है, वो पुलिस वाले का आप चेहरा देखें, वो कितना बेबस भी था और कितना ढीठ भी बना हुआ था। आप गौर से उस वीडियो को देखें, वो बंदा अंदर से शायद रो रहा होगा कि यार ये मेरे से क्या करवा दिया इन्होंने। बुजुर्ग आदमी उठाया, उसको वो फ़ोन करते थे डीपीओ को, उसे कहते थे यार हमारा वालिद पकड़ा गया, उसका कोई कसूर नहीं है, वो पॉलिटिकल आदमी नहीं है, वो बेचारा घर के अंदर था, बहुत बुजुर्ग है, उसको छोड़ दें। उसको हवालात में बंद किया, वो फात हो गया। अब वो जो पुलिस वाला है जिसने ये किया और जिसके हुक्म पे ये हुआ, वो मजबूर तो थे बेचारे ना। देखें, वो खुद तो नहीं ये करना चाहते, उनको दुख भी होगा इस बात का, लेकिन डिटाई भी आप ये देखें कि वहाँ खड़े होकर भी कह रहे हैं देखेंगे क्या होता है। इमरान भाई, सारे इद्दत केस के हवाले से आप क्या समझते हैं कि ये जो फैसला आया है या आइन कानून और शरीयत के मुताबिक है? देखें, उलमा को इसके ऊपर बात करनी चाहिए, मुझे तो नहीं समझ आई फैसले को। यानी मियाँ बीवी दोनों कह रहे हैं जी हमारा शरीय नुकाह है और हम लोगों ने जो है वो कानून के मुताबिक किया है। मियाँ बीवी दोनों यही कह रहे हैं।
اور فیصلہ کچھ اور آ رہا ہے. میری تو سمجھ سے باہر ہے. ایسے کبھی ہم نے سنا نہیں, دیکھا نہیں. یہ بتائیں کہ آپ ان کو شیورٹی دے دیں کہ میں واپس آؤں گا پاکستان, تو شاید آپ کو اجازت مل جائے. تو اس طرح کی کسی انہیں پتہ ہے یہ مجھے شیورٹی دینے کی ضرورت نہیں ہے. میں اگر آج کہوں نا کہ میں ہمیشہ کے لیے جا رہا ہوں ملک سے, تو مجھے فوراً بھیج دیں گے. مسئلہ یہ میں واپس آ جاتا ہوں. لیکن آپ کو سیالکوٹ سے پھر کیوں گرفتار کیا تھا اگر ان کو پتا تھا؟ وہ بھی میں باہر ہی آ رہا تھا اس دن بھی, میں چاہتا چلا جاتا. میں ایئرپورٹ سے نکل رہا تھا جب گرفتار ہوا. مجھے پتا چلا میرے گھر میں چھاپے پڑ رہے ہیں تو میں باہر آ گیا. عمران بھائی کیا لگتا ہے آپ کو کہ اس بار جو ٹرن آؤٹ ہے وہ کتنا ہوگا, کیونکہ آپ نے سرویز بھی کروائے, سارے آپ نے کیمپین بھی دیکھے, تو کیا لگتا ہے دیکھیں ٹرن آؤٹ کا پرابلم ہے. اگر ٹرن آؤٹ زیادہ ہو گیا تو پھر دیکھیں ایک چیز تو آپ لوگ غور کریں, اب کتنے لوگ گرفتار ہوئے, کتنی سختیاں ہوئیں, کاغذات چھینے, یہ ساری ایکٹیویٹیز جو آپ نے دیکھی, کیا آپ سب میں سے کسی نے پہلے دیکھی اپنی زندگی میں یہ ایکٹیویٹیز؟ نہیں دیکھی نا. یہ آپ نے کیوں دیکھی؟ اگر تو الیکشن ڈے پہ مینج کرنا اتنا ہی آسان ہوتا تو یہ سارا تماشا نہ لگتا اس ملک میں. اس کا مطلب ہے کہ ٹرن آؤٹ اگر زیادہ ہوا تو وہ ٹیبل ٹرن ہو جائے. سر آپ کا ہاتھ ہے, آپ نے پٹی سی لگتا ہے کی ہوئی ہے, لوگ جاننا چاہتے ہیں. ولاگ میں بھی نظر آتا ہے, لوگ دیکھنا سننا چاہتے ہیں کہ یہ کیا ہوا ہے. نہیں یہ ویسے ہی وہ ایک کھیلتے ہوئے دب آ گئی تھی بس وہ ویسے. اچھا تھانے پہ حملہ ہوا, کیا کہتے ہیں؟ نہیں, ڈی آئی خان میں ہوا حملہ. 10 پولیس اہلکار ہمارے شہید ہو گئے ہیں وہاں پہ. ویری انفارچونیٹ. اور یہ پہلا واقعہ نہیں ہے, اور واقعات بھی ہوئے ہیں. میرے خیال میں پورا فوکس شفٹ کرنے کی ضرورت ہے دہشت گردی والے معاملات پہ. یہ الیکشن نکل جائے, میرے خیال میں اب 2 دن باقی ہیں, پرسوں الیکشن ہے. الیکشن کے فوراً بعد پاکستان کو مل کر بیٹھنا ہوگا, سیکورٹی فورسز اور انتظامی لوگوں کو بیٹھ کے یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ دہشت گردی کا جو افریت دوبارہ کھڑا ہو رہا ہے اس کو کس طریقے سے قابو کرنا ہے. کیونکہ کچھ ایسی تنظیمیں ہیں جن کا پاکستان میں پہلے وجود نہیں تھا, وہ اب کلیم کر رہی ہیں کہ انہوں نے پاکستان میں اٹیکس کیے ہیں, اور خاص طور پہ داعش کے حوالے سے بڑی تشویش ہے. اور داعش کو کس کی سپورٹ ہے یہ بھی آپ اچھی طرح جانتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ الارمنگ ہیں, اور پاکستان پہلے بھی اس سے نمٹا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم لوگ کمزور ہیں یا ہم لوگ کہیں پیچھے ہٹ جائیں گے. ہم نے بڑی قربانیاں دی ہیں, پہلے بڑی مار کھائی ہے, اور ہم نے دہشت گردی کو شکست دی ہے. پوری دنیا میں شاید کوئی ایسے نہیں کر سکا جیسے ہم نے کیا. ہم پھر نمٹ لیں گے انشاءاللہ. ناظرین, عمران ریاض خان نے جس طرح سے شریف فیملی کو ایکسپوز کیا اور ایکسپلین کیا, اس طرح سے کوئی بھی ایکسپلین نہیں کر سکتا کہ ان لوگوں نے جب اقتدار میں آنا ہوتا ہے تو یہ کس طرح سے ایک دوسرے کی تعریفوں کے پل باندھتے ہیں, ایک دوسرے کی کرپشن چوری چکاری کو سامنے نہیں لاتے. نواز شریف شہباز شریف کی تعریفوں کے پل باندھتے ہیں, اور شہباز شریف نواز شریف کی تعریفوں کے پل باندھتے ہیں. بالکل اسی طرح مریم نواز اپنے پاپا اور چاچا کی تعریفوں کے پل باندھتے نہیں سکتی. اسی طرح یہ پورا خاندان ایک دوسرے کی تعریفوں کے پل اس طرح باندھتا ہے جیسے نعوذ باللہ کوئی ولی اللہ کا خاندان ہو. لیکن جیسے ہی ان سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ آپ کے پاس اربوں کھربوں کی پراپرٹی کہاں سے آئی, اتنا پیسہ کہاں سے آیا, لندن میں اور دنیا بھر میں آپ نے پراپرٹی کیسے بنا لی, تو پھر ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا. تو شاخانہ سے کس طرح سے اربوں روپے کی گاڑیاں چند ٹکوں کے عوض خرید لی, تو پھر ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا. تو ان کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ ہم نہیں جانتے. نواز شریف کہتا ہے کہ شہباز شریف سے پوچھ لو, اور شہباز شریف کہتا ہے نواز شریف سے پوچھ لو, یعنی کہ یہ ایک دوسرے پر ڈال کر بات کو ختم کر دیتے ہیں. اگر شہباز شریف سے پوچھو تو اس کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ میرا اس میں کوئی لین دین نہیں, یعنی یہ ایک دوسرے کو پہچاننے سے بھی انکار کر دیتے ہیں. اس کے پیچھے کی وجہ یہ ہے کہ یہ اس طرح سے کر کے عوام کو بے وقوف بناتے ہیں. یہ باتیں تو بہت بڑی بڑی کر سکتے ہیں کہ نواز شریف لیڈر ہے, شہباز شریف لیڈر ہے, یہ مریم نواز لیڈر ہے, لیکن جب ان سے حقائق پر مبنی سوال کیے جاتے ہیں تو یہ کسی بھی سوال کا جواب نہیں دے سکتے, کیونکہ ان کے پاس ان سوالوں کے جواب ہی نہیں, اسی لیے یہ جواب دینا ہی نہیں چاہتے, جواب دینے سے گریز کرتے رہتے ہیں تاکہ ان کے سامنے اس بارے میں سوال کیا ہی نہ جائے. جب منصور علی خان نے ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے بارے میں شہباز شریف سے سوال کیا تو شہباز شریف کا کہنا تھا کہ مجھے اس کے بارے میں کچھ بھی علم نہیں, اور مجھ سے سوال نہ کریں, مجھے نہیں پتا. اگر آپ شریف خاندان کے کسی بھی فرد سے یہ سوال کریں گے تو اس کا یہی جواب ہوگا کہ مجھے نہیں پتا. ناظرین, نہ جانے کون سی ایسی خلائی مخلوق ہے جس کے نام پر ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ہیں, جس کا آج تک کسی کو بھی پتا نہیں چل سکا. شریف خاندان کا ایک ہی وتیرہ رہا ہے, یہ ملک میں جتنی مرضی کرپشن کرے, چوری چکاری کرے, لیکن جب اقتدار حاصل کرنے کا وقت آتا ہے تب ایک دوسرے کی تعریفوں کے پل باندھتے ہیں اور دوسروں پر کیچڑ اچھالتے ہیں. جب ان سے حقائق پر مبنی سوال کرتے ہیں تو پھر یہ کہتے ہیں کہ زرداری بھی ایسے کرتا ہے اور عمران خان بھی ایسے کرتا ہے, لیکن یہ آج تک عمران خان پر کوئی بھی کرپشن کا کیس ثابت نہیں کر سکے. جبکہ شریف خاندان کی کرپشن کی اتنی کہانیاں مشہور ہو چکی ہیں کہ یہ انٹرویو دینے سے گریز کرتے ہیں, اور اگر انٹرویو دیتے بھی ہیں تو وہ پلانڈ انٹرویو ہوتا ہے, کیونکہ پلان کیے بغیر انٹرویو دینا شریف خاندان کے بس کی بات نہیں. ناظرین, آپ کس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.